अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आपकी होस्ट आपके फेवरेट शो हेल्थ फॉर एवरीवन में, जो आप हर जुम्मे की सुबह 10 से 12 सुनते हैं। सामीन, हम अपने इस शो में हर हफ्ते की तरह मुख्तलिफ डॉक्टर हजरात को अपने शो में मदऊ करते हैं और उनसे आपकी सेहत के मुतालिक मुख्तलिफ सवाल जवाब करते हैं, क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम अपनी सेहत के मुतालिक बहुत ही लापरवाह होते हैं और डेली होने वाली मुख्तलिफ चेंजेस को इग्नोर कर देते हैं। क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है, इसीलिए कहा जाता है कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। सामीन, आज का हमारा शो UNFP के ताउन से पेश किया जा रहा है, यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड। और आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सैयद शकील अख्तर। ही इज़ अ कंसल्टेंट फिजिशियन एंड गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट इन सिविल हॉस्पिटल। अभी ही कुछ अरसे पहले ही डॉक्टर साहब वहाँ से रिटायर्ड हुए हैं। और आज का हमारे शो का जो मेन टॉपिक है कोविड-19, माँ और बच्चा, उसकी अहमियत पे कुछ बातचीत करेंगे। बेसिकली इस प्रोग्राम का मकसद कोरोना वायरस और उससे बचाव और ख़ुसूसन ख़वातीन और बच्चों के लिए इस सिलसिले में बाखबर रखना है। और आज हम बात करेंगे डॉक्टर साहब से। पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अगर हम ओवरऑल पूरी दुनिया की बात करें तो इस वक्त कोविड-19 की क्या सूरत हाल है। डॉक्टर साहब इस पर कुछ रोशनी डालेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वेलकम टू आवर शो हेल्थ फॉर एवरीवन। वालेकुम अस्सलाम। मैं यूनाइटेड नेशन फंड फॉर पॉपुलेशंस का शुक्रगुजार हूँ कि वो इस तरह के प्रोग्राम जिनसे लोगों की हेल्थ के बारे में अवेयरनेस के बारे में इजाफा हो, ये बहुत ज़रूरी है। हमारे जैसे मुल्कों में जहाँ पे तालीम बहुत ज़्यादा कम है, वहाँ पे इस तरह के मीडिया के ज़रिए लोगों तक हेल्थ की इंफॉर्मेशन दी जा सके। जहाँ तक कोविड-19 का बात है, दुनिया में नई बीमारी है। पिछले साल 1 दिसंबर को चीन के वुहान शहर से शुरू होने वाली ये बीमारी दुनिया के 188 ममालिक तक इस वक्त फैली हुई है और दुनिया का कोई भी ऐसा खित्ता नहीं है जहाँ पे ये बीमारी मौजूद ना हो। ठीक है, अब तक टोटल अगर हम बात करें तो दुनिया की आबादी तकरीबन 7 अरब 59 करोड़ है। उस 7 अरब 59 करोड़ में से 3 करोड़ लोग कोरोना की बीमारी का शिकार हो चुके हैं, जो दुनिया की आबादी का तकरीबन 0.4% बनती है। ठीक है ना। अगर हम डेथ की बात करें तो दुनिया में इस वक्त तक टोटल डेथ 9,48,000 डेथ हो चुकी है, जो एक बहुत बड़ा नंबर है। लेकिन अगर आप बीमारी के लिहाज से देखें तो ये टोटल केसेस में से कोई 3.1%, 3% अमवात हुई हैं इस बीमारी के अंदर। पाकिस्तान में एकदम से कमी होना, क्या ये वाकई है कमी है या हम टेस्टिंग नहीं कर रहे या कोई और वजूहात है इसके, आप क्या समझते हैं? देखिए, जहां तक पाकिस्तान में कमी होने का ताल्लुक, पाकिस्तान की एक्चुअल रीजन शायद किसी को भी ना पता चल सके, चूंकि WHO की टीम्स, पाकिस्तानी कई टीमें और दुनिया की बाकी हेल्थ अथॉरिटीज अब तक इस मसले को हल करने में कोशा हैं कि पाकिस्तान और दुनिया के कुछ और मुल्क जहां पे रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, उनमें ऐसी क्या चेंजेस थी कि जिसकी वजह से अब, लेकिन बहुत सारी थ्योरीज हैं जिनकी वजह से हमें ये पता है कि पाकिस्तान में केसेस जो हैं वो जुलाई और अगस्त के बाद कम क्यों होना शुरू हुए हैं। हमारा ये ख्याल था कि जून में जब हमारे पास तकरीबन 7,000 केसेस एक दिन में आ रहे थे, तो ये उम्मीद थी कि अगस्त में हमारे पास पीक आएगी और अगस्त में तकरीबन 84,000 पाकिस्तान में डेथ हो जाएंगी, जो अल्लाह का शुक्र है अभी भी 6,400 से ज़्यादा क्रॉस नहीं की हैं। उस वक्त हमारे जो वजीर मनसूबाबंदी हैं असद उमर साहब, उन्होंने भी ये कहा था कि 14 अगस्त के आसपास पाकिस्तान में कोई 1 मिलियन के करीब केसेस होंगे और 84,000 के करीब हमारे पास डेथ होंगी। लेकिन जुलाई के महीने के एंड से पाकिस्तान में कोविड के केसेस कम होना शुरू हुए। उसके फैक्टर्स पाकिस्तान की जवान आबादी है, उसके फैक्टर्स पाकिस्तान की एवरेज जो एज है वो 22 साल है। अगर हम थोड़ा सा इटली से कंपेयर करें, जहां के ऊपर केसेस भी बहुत ज्यादा थे, फर्टिलिटी डेथ भी बहुत ज्यादा थी, वहां पे 46 साल एवरेज एज है। वहां पे बूढ़े लोगों की तादाद ज्यादा है। लेकिन ये सिर्फ एक फैक्टर नहीं है, चूंकि दुनिया में सबसे ज्यादा बूढ़े लोग तो जापान में रहते हैं और जापान में केस फर्टिलिटी और केसेस कम हैं, तो ये एक
فیکٹر تھا. اچھا ڈاکٹر صاحب، جہاں ان بچوں کی اگر ہم بات کریں، امیون سسٹم بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ یقیناً صحت مند غذا کھانے سے ہی بنتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ماں اور بچہ دونوں کے امیون سسٹم پہ کام کرنا کتنا ضروری ہے؟ کیونکہ اگر ماں کی صحت ہے تو وہ اپنے بچے کا اسی طرح خیال رکھ سکتی ہے. تو پلیز تھوڑا سا امیون سسٹم کے بارے میں بتائیے گا کہ کرونا وائرس سے لڑنے میں یہ امیون سسٹم کتنا مدد کرتا ہے، اور کن چیزوں سے ہم اپنے امیون سسٹم کو، اپنے بچوں کے امیون سسٹم کو مضبوط کر سکتے ہیں. دیکھیے، امیون سسٹم جو ہے وہ ہمارے بدن کی پہلی دفاعی فوج ہے، جو صرف کووڈ نہیں بلکہ ہمارے بدن میں آنے والے تمام جراثیم، چاہے وہ وائرس ہوں، چاہے وہ بیکٹیریا ہوں، چاہے وہ فنگائی ہوں، ان سب کے خلاف آپ کے بدن کی مدافعت تیار کرتا ہے تاکہ جو حملہ آور جراثیم ہیں وہ آپ کے بدن کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکے. امیون سسٹم کے بننے میں سب سے امپورٹنٹ کام آپ کی غذا ہوتی ہے. تو ہمارے پاس تقریباً 100 ملین ایسے بچے ہیں جو غذائیت کی کمی کا شکار ہیں. اگر آپ کے بچے غذائیت کی کمی کا شکار ہیں تو ان کا امیون سسٹم تو اچھا ڈیولپ ہو ہی نہیں سکتا. اب امیون سسٹم کے ڈیولپ ہونے کے لیے آپ کو ایک بیلنس غذا چاہیے. ٹھیک ہے. کووڈ کے آنے کے بعد انفارچونیٹلی چونکہ لوگوں کی آمدنی میں بہت زیادہ کمی ہوئی، تو ایون جو نارمل 3 وقت کا کھانا تھا وہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی 20% آبادی 3 وقت کا بھی کھانا نہیں کھا سکی. تو ڈیفینیٹلی آپ کا امیون سسٹم تو بہت زیادہ کمزور ہے. پھر پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں بھی خواتین اور عورتوں کے ساتھ ساتھ جو بچوں کی جو غذا ہے وہ اتنی بہتر غذا نہیں ہے کہ ہمارا امیون سسٹم بہت اچھا ڈیولپ ہو. اگر امیون سسٹم کو آپ کو ڈیولپ کرنا ہے تو آپ کو ایک بیلنس غذا جس کے اندر فروٹس بھی موجود ہوں، جس کے اندر ملک بھی موجود ہو، جس کے اندر پروٹینز بھی موجود ہوں، وہ آپ کو لینے کی ضرورت ہے. آپ کو پراپر سلیپ. اب آپ کو پتا ہے کہ جب سے کووڈ آیا 90% بچے چونکہ اسکول نہیں جا رہے تھے اور بہت سے بچے ابھی بھی آن لائن تعلیم کی وجہ سے اسکول نہیں جا رہے ہیں، تو گھروں میں بچے رات کے 2-2, 3-3 بجے اور 4-4 بجے تک جاگ رہے ہیں. رات کی نیند اگر آپ کی پوری نہ ہو تو یہ آپ کے امیون سسٹم کو ڈسٹرب کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. پھر ڈیفینیٹلی کووڈ کی وجہ سے گھریلو ٹینشن، اسٹریس، اس میں اضافہ ہوا. اگین اسٹریس، ٹینشن آپ کے امیون سسٹم کو خراب کرتا ہے. تو جتنی آپ پرسکون زندگی، جتنی آپ پرسکون نیند آپ لیں گے، اتنا آپ کا امیون سسٹم جو ہے بہتر غذا کے ساتھ امپروو ہوتا ہے. تو یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ بچوں کی غذاؤں کا خیال رکھا جائے، ان کو نیوٹریشس غذا دی جائے، اور فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ جس کو ہم کہتے ہیں، اس سے ہمارے امیون سسٹم کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں پوچھنا چاہوں گی، امیونائزیشن یعنی حفاظتی ٹیکہ. حفاظتی ٹیکہ لگانا کتنا ضروری ہے، اور اسپیشلی اگر ہم کووڈ-19 کی بات کرتے ہیں تو یقیناً ابھی اس ویکسین پر سامعین کام بھی ہو رہا ہے پوری دنیا میں. تو ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا. اور مزید میں جاننا چاہوں گی کہ ہمارے ملک میں بہت ساری ایسی ویکسینز ہیں، ایسی حفاظتی ٹیکے ہیں جیسے کہ ہیپیٹائٹس ہے، نمونیا ہے، ٹائیفائڈ ہے، جس کی جو کافی مہنگی ویکسینز ہیں اور اس وقت گورنمنٹ آف پاکستان فری آف کاسٹ پرووائڈ کری ہے. تو میں چاہوں گی کہ ایز اے ڈاکٹر آپ یہ بھی بتائیے ماؤں کو کہ حفاظتی ٹیکہ لگانا کتنا ضروری ہے امیون سسٹم کو بھی بلڈ کرنے کے لیے اور اس وقت کووڈ-19 کے خطرے سے بچنے کے لیے بھی. دیکھیں، جتنے بھی بچے ہیں ان کے لیے ایکسپینڈیڈ پروگرام آف امیونائزیشن پاکستان پچھلے 40 سال سے کام کر رہا ہے، اور یہ فیملی کی ایک سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچے کو پولیو اور باقی تمام بیماریوں سے بچانے کے لیے ویکسین استعمال کریں. یہ ایک کرمنل نیگلیجنس ہوگی. یعنی ان لوگوں کو میں تو کہتا ہوں کہ ان کو پیرنٹس بننے کا کوئی رائٹ ہی نہیں ہے جو اپنے بچوں کو امیونائزیشن نہ کرا سکے. گورنمنٹ کی طرف سے اتنے لمبے عرصے سے فری آف کاسٹ ویکسینیشن سروسز اویلیبل ہیں. دنیا کے چند بد نصیب ملکوں میں سے ہم ہیں، یعنی نائجیریا، افغانستان کے ساتھ پاکستان، جہاں پولیو ملٹیپل کمپینس کے باوجود ختم نہیں ہو سکا ہے. اور ابھی بھی پولیو ویکسین کے بارے میں ایسی چیزیں پھیلائی جاتی ہیں کہ جو پوری دنیا اگر سن لے تو ہمارا مذاق اڑائے گی. صرف یہ کووڈ ویکسین ہی نہیں، آج سے پچھلے سال
अगेन यूनाइटेड नेशन ग्लोबल फंड फॉर वैक्सीनेशन के थ्रू स्कूल के बच्चों में टाइफाइड की फ्री वैक्सीन लगाने का जब सिलसिला शुरू हुआ तो वो 2-3 महीने के बाद रोक दिया गया, क्योंकि उसका रेस्पॉन्स बहुत पुअर था। पेरेंट्स ने इजाजत देने से इनकार कर दिया कि हम अपने बच्चों को टाइफाइड की वैक्सीन नहीं लगवाएंगे। जबकि टाइफाइड अगर किसी बच्चे को हो जाए तो वो 1 महीने के लिए तो बुखार का शिकार हो जाता है और कम से कम 6 महीने तक उसका गैस्ट्रोइंटेस्टिनल सिस्टम जो है वो मुतासर हो जाता है। तो ये तो हमारी समाजी रवैयों की बात है कि हमारी यहाँ वैक्सीन से लोग पता नहीं क्यों इज्तनाब करते हैं, जो कि एक मेरे अपने ख्याल से एक क्राइम होना चाहिए और जिसकी बाकायदा पनिशमेंट होनी चाहिए उन पेरेंट्स के लिए